अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे और आप लोगों ने अपने पिछले 2 हफ्तों की दोहराई वाला उर्दू का काम बहुत अच्छे तरीके से किया होगा। तो प्यारे बच्चों, अब हमारा ये तीसरा हफ्ता शुरू है, ठीक है। और इसमें जो है हम आज पहले अपना टाइटल लिखेंगे दोहराई, ठीक है बच्चों। अपनी नोटबुक खोलें और अपनी नोटबुक के नए पेज पे दोहराई का लेसन की टाइटल डालें। इसके बाद डेट डालनी है आपने, ठीक है। तारीख भी आप लिख सकते हैं और मौरखा भी लिख सकते हैं, ठीक है बच्चों। आज तारीख है 14 दिसंबर 2020, ठीक है बच्चों। 14 हमने उर्दू में हिंस से लिखना सीखे ना, हिंसों में गिनती। और इंशाल्लाह आगे हमारे जो टॉपिक्स आएंगे उसमें मैं आपको दोबारा से रिवीजन करवाऊंगी, दोहराई करवाऊंगी गिनती की। तो आपको 4 लिखना भी आता है और 1 भी, और 1 और 4 को मिलाएंगे तो 14 हो जाएगा। और दिसंबर की जगह मैंने आपको बताया है पहले वाले लेसन्स में भी कि आप 12 भी लिख सकते हैं, ठीक है। और 2020। इसके बाद हमारा आज का उन्वान है जुमलों को तरतीब से लिखने की मशक करें, ठीक है बच्चों। चूंकि ये उन्वान हमारा थोड़ा डिफिकल्ट है लिखना, इसमें आप अपनी मम्मी पापा से, अपनी ट्यूशन टीचर से हेल्प ले सकते हैं कि वो आपको ये उन्वान लिख के दे दें। सब बच्चों ने अपनी जो नोटबुक बनाई है उर्दू की, उसमें बहुत खूबसूरत तरीके से और ये जो मुंदरजा झेल जुमले हैं इनको पढ़कर और फिर इसको लिखने की मशक करनी है। और किस तरह लिखने की मशक करनी है, एज इट इज़ नहीं लिखना है, इनको हमने तरतीब से लिखना है, ठीक है। हमारा जो 3rd वीक का पहला टॉपिक जो आ रहा है वो है जुमलों को तरतीब से लिखने की मशक करें, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पर मैं आपको 6 जुमले दिए गए हैं आपको, और इन 6 जुमलों को आपने पहले बेतरतीब हुए हैं, इनको बेतरतीब तरीके से पढ़ना है और फिर इनको तरतीब से पढ़ेंगे। और जब हम बेतरतीब को तरतीब से पढ़ना सीख लेंगे तो उसके बाद हम ये जो हमारे पास एम्प्टी बॉक्स है ना, खाली डब्बा जो साथ में है, यहाँ पर हम इसको लिखने की मशक करेंगे, ठीक है बच्चों। तो पहला जुमला हम पढ़ते हैं, तोलो ये बाबा, ठीक है। तोलो ये बाबा। अब इसको हम, ये तो बेतरतीब है, इसको तरतीब से यानी अरेंज करके लिख पढ़ते हैं, बाबा ये तोलो, ठीक है। और देखिए तोलो के साथ मैंने खत्मा लगाया हुआ है क्योंकि ये एंडिंग वर्ड है, सबसे आखिर में आएगा। लिहाजा जब हम इसको तरतीब से लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, बाबा ये तोलो। तो आपने इसको तरतीब से पढ़ना भी सीख लिया और बेतरतीब भी पहले पढ़ा है आपने, ठीक है। अब जुमला नंबर 2 पर आते हैं। पहले हम इसको बेतरतीब पढ़ते हैं, ठीक है। ये तरतीब में नहीं है। अब इसमें देखिए, दादा रोको को। अब यहाँ पर हम इसको बेतरतीब है, इसको तरतीब से कैसे पढ़ेंगे, दादा को रोको, ठीक है। दादा को रोको, ठीक है बच्चों। अब हमारा जुमला नंबर 3 है, जोड़ो बाजा वो। अभी बेतरतीब है, इसको तरतीब से हमने अरेंज करके लिखना भी है और पढ़ना भी है। तो अब हम किस तरीके से पढ़ेंगे, वो बाजा जोड़ो, ठीक है। वो बाजा जोड़ो जी। जुमला नंबर 5 पे आते हैं, सॉरी 4 पर आते हैं, मानो जागो जागो। मानो जागो जागो। अब इसको हम तरतीब से कैसे पढ़ेंगे, जागो मानो जागो, जागो मानो जागो जी। जुमला नंबर 5, वो काटो शाख जी। आपको समझ में आ रहा है, वो काटो शाख नहीं ना। अब इसको तरतीब से पढ़ते हैं, ठीक है। वो शाख काटो, वो शाख काटो, ठीक है। अब जुमला नंबर 6 पर आते हैं, बानो है ये, ठीक है। बानो है ये जुमला, ठीक है। इसको तरतीब से किस तरह पढ़ेंगे, ये बानो है, ये बानो है, ठीक है बच्चों। आपको उम्मीद है समझ में आया होगा कि हमने बेतरतीब जुमलों को तरतीब से कैसे पढ़ना है और उनको किस तरीके से लिखना है, ठीक है। लिखने की मशक भी मैं आपको करवाती हूँ। और आपको पता होना चाहिए कि जो बेतरतीब जुमले होते हैं, जब हम उनको बोल रहे होते हैं तो वो बात हमें समझ में नहीं आ रही होती,
اور اسی جملے کو جب ہم درست طریقے سے الفاظ کو درست انداز میں لکھتے ہیں ترتیب دے کر تو ہمیں وہ جملہ سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ جملے میں اس جملے میں کیا بات کہی جا رہی ہے. جیسے اب یہاں پہ ہے جوڑو باجا وہ, آپ کو سمجھ میں آئے گا؟ ٹھیک ہے, نہیں آئے گا نا. جب ہم صحیح طریقے سے بولیں گے وہ باجا جوڑو تو آپ کو آ جائے گا. اب میں بولوں روکو کو مانو تو آپ کو سمجھ میں آئے گا نہیں. تو آپ اگر کہیں گے مانو کو روکو تو یہ جملہ ٹھیک ہو جائے گا نا. تو آپ کے پاس 6 جملے دیے گئے ہیں, آپ ان کی تو لکھنے اور پڑھنے کی مشق کریں گے, اور اس کے علاوہ اپنی چنبیلی کی کتاب کھول کے کوئی سا بھی جملہ اٹھا لیں. جیسے لال یہ شال ہے تو آپ اس کو ترتیب سے دے سکتے ہیں, یہ شال لال ہے. ٹھیک ہے کار وہ, اب اس کو آپ ترتیب سے کیسے کریں گے, وہ کار ہے. ٹھیک ہے, کتاب ابو کی ہے تو اس میں یہ کتاب ابو کی ہے. ٹھیک ہے, آپ مختلف جملوں کے ساتھ مشق کر سکتے ہیں. آسان جملے جو آپ نے اپنی چنبیلی کتاب میں پڑھے ہیں ان میں سے آپ اٹھائیں. جیسے 4 کا علی ہے, اب یہ جملہ سمجھ میں آ رہا ہے نہیں نا. 4 کا علی ہے سال نہیں, علی 4 سال کا ہے, یہ جملہ درست ہو گیا نا. تو اس طریقے سے آپ مختلف جملوں کو بے ترتیب طریقے سے پڑھنے اور پھر اس کے ساتھ لکھنے کی مشق کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے بچوں, تو یہاں پر دیکھیں اب دوبارہ سے جملہ نمبر 1 پر آتے ہیں. تولو یہ بابا, تو آپ نے یہاں پر کس طریقے سے لکھنا ہے, بابا یہ تولو. ٹھیک ہے نا. اب یہاں پہ ہے دادا روکو کو, اب یہاں پہ آپ کیا لکھیں گے, دادا کو روکو. جی, جوڑو باجا وہ باجا جوڑو. مانو جاگو جاگو, جی یہاں کس طریقے سے لکھیں گے, جاگو مانو جاگو. وہ کاٹو شاخ, کیسے لکھیں گے, وہ شاخ کاٹو. بانو ہے یہ, یہاں پہ کیسے آپ جملہ لکھیں گے, یہ بانو ہے. ٹھیک ہے بچوں, تو یہ 6 جملے آپ نے اپنی نوٹ بک میں اچھے طریقے سے مشق کرنی ہے, اور اس کے علاوہ آپ اپنی چنبیلی کتاب میں جہاں جس پیج کی ہم نے ریڈنگ کی ہے آپ نے ان کو بھی اچھی طریقے سے ان میں سے چھوٹے جملے اٹھا کر آپ نے بے ترتیب اپنی ٹیوشن ٹیچر کے ساتھ اپنی مما کے ساتھ ہیلپ لے کر ان کو بھی آپ لکھنے کی ترتیب سے لکھنے کی مشق کر سکتے ہیں. اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو جملے آپ کو صرف آپ کی میم نے کروائے ہیں انہی کی مشق نہیں ہوتی, بلکہ آپ کو الگ سے کوئی بھی جملہ دیا جائے تو آپ اس کو ترتیب سے لکھنے کی مشق بھی کر سکتے ہیں اور آپ بنا بھی سکتے ہیں. اور ایگزامس میں بھی ایسا ہوتا ہے, بعض دفعہ کے ٹیچر جو ہے نا اپنی مرضی سے چنبیلی کتاب میں سے جو آپ نے ویکیبلری حاصل کی ہوئی ہے, جو آپ کو سمجھ میں آتے ہیں الفاظ, ان کو آپ کو بے ترتیب دے کے ترتیب میں جملہ لکھنے کی مشق یا ٹیسٹ آپ کا لے سکتی ہیں. تو کوشش کریں کہ یہ جو جملے ہم آپ کو دے رہے ہیں ان کی بھی مشق کریں اور ساتھ ساتھ الگ سے بھی جملوں کی مشق کریں, تاکہ آپ کو جو ہے نا یہ جو ہمارا ٹاپک ہے جملوں کو ترتیب سے لکھنے کی مشق کریں بہت اچھے طریقے سے آ جائے. تو پیارے بچوں, اپنی نوٹ بک پہ آج بہت اچھے طریقے سے ان جملوں کی دہرائی کرنی ہے. ہم اپنی چنبیلی کتاب میں ان جملوں کی بہت اچھے طریقے سے دہرائی کر چکے ہیں. ٹھیک ہے نا, اور ہم نے اپنی نوٹ بک میں اسکول کی نوٹ بک میں بھی کی ہے. تو اب جو آپ لوگ اپنا کام کر رہے ہیں وہ اپنی سیپریٹ نوٹ بکس پہ کر رہے ہیں, تو اپنا سارا کام ڈیٹ کے ساتھ اور ہر دن پراپر طریقے کے ساتھ اپنا اردو کا کام کرتے رہنا ہے, تاکہ جب آپ کلاس میں آئیں تو ہم آپ کا کام جو ہے چیک کریں اور آپ کو بہت اچھے طریقے سے لکھنا اور پڑھنا بھی آ رہا ہو, تاکہ آپ کا ان چھٹیوں میں کسی قسم کا کوئی نقصان نہ ہو, آپ کی پڑھائی جو ہے وہ ساتھ ساتھ چلتی رہے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنی مما کی, ابو کی, باجی کی بات مانیے گا اور اپنا کام دل لگا کے کیجیے گا. اللہ حافظ.